100 PYQs वीडियो सीरीज़ की तीसरी क्लास में 100 इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को आज फिर से हल किया जाएगा। इससे मुताल्लिक 2 क्लास ऑलरेडी आप लोगों को दस्तयाब कराई जा चुकी है, जिसकी प्लेलिस्ट बना करके इसी क्लास के डिस्क्रिप्शन में डाल दी गई है। आज हम मज़ीद 100 सवालात हल करेंगे। एक्सप्लेनेशन हमेशा की तरह ज़्यादा नहीं करेंगे, लेकिन जहाँ पे ज़रूरत महसूस होगी कुछ अहम बातें ज़रूर बताई जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं। साइंटिफिक सोसाइटी कब और कहाँ कायम हुई? तो गाज़ीपुर में सर सैयद अहमद ख़ान ने साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम किया था। कब? 1862 ईस्वी में। हालांकि यहाँ पे मध्य प्रदेश के बोर्ड ने 1864 सही जवाब माना है, लेकिन NCERT के मुताबिक 1862 ज़्यादा मुनासिब है। आगे बढ़ते हैं। तारीख़ सरकशी ज़िला बिजनौर, ये किसकी किताब है? सर सैयद अहमद ख़ान की किताब है। सर सैयद अहमद ख़ान ने ये किताब तारीख़ सरकशी ज़िला बिजनौर मुरादाबाद में लिखी थी। 1958 ईस्वी में ये किताब मंजर आम पर आई थी। इसमें जो गदर हुआ था उसके हालात जो बिजनौर में पेश आए थे उनको सर सैयद ने कलमबंद किया था। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। आईन अकबरी की तस्हीह सर सैयद ने कब की थी? तो 1855 ईस्वी में। आईन अकबरी जो अबुल फजल की किताब है उसकी तस्हीह की थी सर सैयद अहमद ख़ान ने, और आईन अकबरी को मुरतब करके मिर्ज़ा गालिब से इसकी तकरीज़ लिखने की फरमाइश भी की थी। और सर सैयद ने मिर्ज़ा गालिब से जब फरमाइश की तो उनकी बात मान के मिर्ज़ा गालिब ने तकरीज़ लिखी भी थी, लेकिन किसी वजह से सर सैयद ने गालिब की लिखी हुई तकरीज़ इस किताब में शामिल नहीं की। अगला सवाल है कि आसारुस सनादीद का पहला एडिशन कब शाये हुआ था? आसारुस सनादीद का पहला एडिशन 1847 ईस्वी में शाये हुआ था। ऑप्शन बी दुरुस्त है। ये जो किताब है इसका मौजू अक्सर पूछा जाता है, तो इसका मौजू दिल्ली की तारीख़ी इमारतें और नामवर लोगों के हालात हैं। ये पहली बार मतबा सैयदुल अखबार से शाये हुई थी। मिस्टर रॉबर्ट ने, कल हमने आपसे सवाल पूछा था कि आसारुस सनादीद का अंग्रेज़ी में तर्जुमा किसने किया था? मिस्टर रॉबर्ट ने आसारुस सनादीद का अंग्रेज़ी ज़बान में तर्जुमा किया था। ठीक है। और फ्रांसीसी ज़बान में आसारुस सनादीद का तर्जुमा किसने किया था? गारसा दतासी ने। क्वेश्चन नंबर 105। सैयदुल अखबार कब जारी हुआ था? 1836 ईस्वी में। सर सैयद के भाई थे, उन्होंने ये अखबार जारी किया था। सर सैयद ने एक अखबार तहज़ीबुल इखलाक के नाम से भी जारी किया था। कब? 1870 ईस्वी में। सर सैयद ने एक रिसाला असबाब बगावत हिंद भी लिखा था। इसके अलावा सर सैयद ने विलियम म्योर की किताब थी लाइफ ऑफ मोहम्मद, उस किताब के जवाब में खुतबात अहमदिया के उन्वान से एक किताब लिखी जिसमें 12 खुतबे थे, और इसका मौजू मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवानह और सीरत थी। आगे बढ़ते हैं। तहज़ीबुल अखलाक पहली बार कब शाये हुआ? देखिए ये सवाल आ भी गया। 1870 ईस्वी में पहली बार रिसाला तहज़ीबुल अखलाक शाये हुआ यूँ कि 1869 ईस्वी में लंदन गए थे सर सैयद अहमद ख़ान। तो जब वहाँ लंदन से वापस आए तो लंदन में 2 अखबार उन्होंने देखा था, स्पेक्टेटर और टीटलर। इन दोनों अखबारों की तर्ज पर सर सैयद अहमद ख़ान ने हिंदुस्तान में आकर के रिसाला तहज़ीबुल अखलाक निकाला था, जिसका पहला एडिशन 24 दिसंबर 1870 को बनारस से शाये हुआ था। अगला सवाल। झैल में से किस अदीब को ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजा गया?
तो सही ऑप्शन है अली सदर जाफरी। अली सदर जाफरी के अलावा 4 और लोगों को भी उर्दू में ज्ञानपीठ अवार्ड मिला। सबसे पहले फिराक गोरखपुरी को मिला, फिर कुरतुलैन हैदर को, अली सरदार जाफरी और शहरियार को, और सन 2024 में मिला था शहरियार को सन 2008 में मिला था, सन 2024 में गुलजार को मिला था। ओके, आगे बढ़ते हैं। इस आबाद खराबे में ये खुदनविश्त है किसकी है? अख्तरुल ईमान की है। अख्तरुल ईमान की खुदनविश्त है इस आबाद खराबे में, और 1996 ईस्वी में ये मंजर आम पर आई थी। क्वेश्चन आपसे कई बार इम्तिहान में पूछा जा चुका है कि अख्तरुल ईमान की खुदनविश्त इस आबाद खराबे में किस अखबार में, किस रिसाले में किस्तवार शाये हुई थी? इसका जवाब आप लोग कमेंट में बताइए। अजीम बेग चुगताई का खाका दोज़खी है, किसने लिखा? तो अजीम बेग चुगताई की बहन ने इस्मत चुगताई ने लिखा था। खंदा के मुसन्निफ कौन हैं? रशीद अहमद सिद्दीकी। देखिए मेरे पास बहुत सारे पॉइंट्स आ रहे हैं सवालों से मुताल्लिक एक्सप्लेनेशन करने के, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा डिटेल एक्सप्लेनेशन करूँगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। टारगेट है कि 100 क्वेश्चन हल करने हैं, इसलिए एक्सप्लेनेशन को छोड़ रहा हूँ, क्योंकि मैंने बहुत सारी क्लासेस जो हमारी प्लेलिस्ट है प्रैक्टिस सेट वाली उसमें ऑलरेडी करा दी है। डिटेल एक्सप्लेनेशन भी उसमें मौजूद है, और वो प्लेलिस्ट इसी क्लास के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, तो उसे देखिए, फिर इसे भी देखिए, तो आपका वक्त बचेगा। खंदा, बस इतना जान जाओ, ये रशीद अहमद सिद्दीकी की रेडियो तकारीर का मजमूआ है। अफसाना गरहन के खालिक कौन है? राजेंद्र सिंह बेदी। इनका पहला अफसानवी मजमूआ कई बार पूछा जा चुका है, दाना व दाम है बेदी का पहला अफसानवी मजमूआ। और गरहन के अलावा अपने दुख मुझे दे दो, और भोला, तुलादान और लाजवंती इनके मशहूर अफसाने हैं। इनका एक नावल बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ था जिसका नाम है एक चादर मैली सी। मोहसिन लाहौरी के नाम से ये लिखा करते थे पहले। ओके, आगे बढ़ते हैं। फिरोज़ा, ये किसका शेरी मजमूआ है? तो मोइन अहसन जज़्बी का शेरी मजमूआ है फिरोज़ा। मंगल किस नावल का किरदार? अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि बेदी का एक लौता नावल है। नावल का क्या नाम था? नावल का नाम था एक चादर मैली सी। उसी नावल का किरदार है मंगल। मंगल के अलावा भी तो इसमें कुछ किरदार हैं, तो गौर से सुनिए कौन कौन से किरदार हैं। मंगल के अलावा इसमें तिलौका जो होता है वो मंगल का बड़ा भाई होता है, और रानू ये मरकज़ी किरदार है इस नावल की। रानू जो होती है वो तिलौका की बीवी होती है। तिलौका के मर जाने के बाद उसकी शादी मंगल से करा दी जाती है। चौधरी मेहरबान दास, चंदा, चुन्नू और घनश्याम दास ये सब दीगर किरदार हैं एक चादर मैली सी के। एक चादर मैली सी सन 1962 ईस्वी में मंजर आम पर आई थी। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 114, अफसाना बाबू गोपीनाथ का किरदार कौन सा है? तो ये जैनू है। ठीक है, बाबू गोपीनाथ ये मंटो का अफसाना है। मंटो के दीगर अफसानों में अगर आप गौर करें तो काली सलवार, टूबा टेक सिंह, ठंडा गोश्त, गोली, मुजील वगैरह हैं। ड्रामा नेक परवीन के ड्रामा निगार कौन है? ड्रामा नेक परवीन आगा हश्र कश्मीरी का है। इनके बहुत सारे ड्रामे हैं। उर्दू ड्रामे का शेक्सपियर कहा जाता है। बनारस में ये पैदा हुए थे। 1897 ईस्वी में इन्होंने अपना पहला ड्रामा लिखा था जिसका नाम था आफ़ताब-ए मोहब्बत। खोजी का किरदार किस नावल में है? फसाने आज़ाद में है। ये पंडित रतन नाथ सरसार का नावल है।
1880 ईस्वी में ये मंजर आम पर आया किताबी सूरत में। उससे पहले 1878 ईस्वी में रिसाला अखबार अवध पंच में ये किश्तवार शाये होता था ज़राफ़त के उन्वान से। फसाने आज़ाद नावल को ज्ञानचंद जैन ने दास्तान और नावल की दरमियानी कड़ी कहा है। नज़ीर अहमद की कहानी उनकी कुछ मेरी ज़बानी का ताल्लुक़ किस सिनफ़ अदब से है, तो ये खाका है। किसका खाका है? मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने लिखा है। नज़ीर अहमद का खाका है। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने वहीदुद्दीन सलीम का खाका भी लिखा और उसका उन्वान था एक वसीयत की तामील में। दिल्ली का एक यादगार मुशायरा भी फ़रहतुल्लाह बेग की मशहूर तसनीफ़ है। तरक्की पसंद नक्काद इनमें से कौन हैं? तो एहतशाम हुसैन तरक्की पसंद नक्कास हैं। पिछले 35-40 सालों में उर्दू तनकीद पर एक ही शख्स की हुक्मरानी है, सैयद एहतशाम हुसैन की। ये किसने कहा था? कमेंट में बताओ। अभी हाल ही में मैंने आपको ये बात बताई है। इतनी बात तो हर शख्स जानता है, ये भी कोई सवाल है? सब सहेंगे हम अगर लाख बुराई होगी, पर कहीं आँख लड़ाई तो लड़ाई होगी। तो यहाँ पे सिनत तजनीस है। जब एक ही जैसे दो अल्फाज आएँ और दोनों का माना अलग अलग हो तो सनत तजनीस होती है। आँख लड़ाना और फिर लड़ाई होना, ये दोनों लड़ाई एक ही लफ्ज़ है लेकिन दोनों का माना अलग अलग है। जैसे हिंदी में होता है ना यमक अलंकार, वैसे उर्दू में सनत तजनीस होता है। यमक अलंकार की मिसाल क्या है? कनक कनकते सौगुनी माँ दख्ता दिखाए। तो एक कनक सोना है और दूसरा कनक धतुरा है, ठीक है, लेकिन लिखा एक ही तरह से जा रहा है और उच्चारण भी एक ही तरह से है, लेकिन दोनों की मीनिंग अलग है। तो वहाँ पे यमक अलंकार, वैसे ही यहाँ पे सनत तजनीस होती है। मसूद हुसैन खान ने किस इलाके को उर्दू ज़बान का गहवारा करार दिया है? तो दिल्ली और गिरदोनवाह को आर्यों की आमद हिंदुस्तान में किस समत से हुई? तो शुमाल मगरिब से हुई। ये आरज़ू थी तुझे गुल के रूबरू करते, हम और बुलबुल बेताब गुफ्तगू करते। ये शेर किसका है? ख्वाजा हैदर अली आतिश का है। उस्ताद थे नसीम के और मिर्ज़ा शौक़ के। बंदिश अल्फाज जड़ने के नगों से कम नहीं, शायरी भी काम आतिश मुरस्सद साज का इनका मशहूर शेर है। न गोरे सिकंदर है न कब्र धारा, मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे, ये इन्हीं का शेर है। नफ्सियाती नक्काद इनमें से कौन नहीं है? तो मजनू गोरखपुरी क्वेश्चन के मुताबिक नफ्सियाती नक्काद नहीं है, ठीक है। मजनू गोरखपुरी नफ्सियाती नक्काद नहीं है। आगे बढ़ते हैं। जिनसी बेराह रवि को मौजू बनाकर कौन सा नावल लिखा गया? टेढ़ी लकीर लिखा गया। टेढ़ी लकीर किसका नावल है? इस्मत चुगताई का नावल है। इस्मत चुगताई का ये नावल कब मंजर आम पर आया? तो 1944-45 ईस्वी में ये मंजर आम पर आया, ठीक है। 1944 में लिखा, 1945 में शाया हुआ। और इस नावल का जो मरकज़ी किरदार है वो शमन है। दीगर किरदारों में मंजू, कुंदन, नूरी, मिस मुमताज़, मिस चरण, रसूल फातिमा, बिल्किस, जलीस, रशीद, प्रेमा, राय साहब, रज़िया बेगम, इफ्तिखार, कॉमरेड, समद और रूफ़ी टेलर काफ़ी अहम हैं। रूफ़ी टेलर से इसकी शादी होती है, अंग्रेज़ होता है रूफ़ी टेलर, ओके। किसकी? शमन की। और ये जो नावल है इस्मत चुगताई का है। फ़न दास्तान गोई, उर्दू ज़बान और फ़न दास्तान गोई, ये पूरी किताब का नाम है। कलीमुद्दीन अहमद की किताब है। कलीमुद्दीन अहमद की किताब उर्दू शायरी पर एक नज़र, उर्दू तनकीद पर एक नज़र भी काफ़ी ज़्यादा मशहूर है। जो कलीमुद्दीन अहमद हैं इन्हीं को बुत शिकन
نقاد کہا ہے نور الحسن نقوی نے۔ ایک سوال میں نے 1-2 دن پہلے کلاس میں پوچھا تھا کہ بت سکن تنقید نگار کون ہیں، تو کلیم الدین احمد ہی ہیں، اور کہا ہے نور الحسن نقوی نے۔ عملی تنقید، سخن ہائے گفتنی وغیرہ ان کی تصنیف ہے۔ تنقید کی بھول بھلیا بھی ان کی تصنیف ہے۔ ان کے تنقیدی نظریات سے کافی سوال آتے ہیں، جیسے انہوں نے اردو تنقید کے وجود کو محض فرضی عقیدت کا خیالی نکتہ اور معشوق کی موہوم کمر قرار دیا۔ انہوں نے مثنوی کو بے لطف قصہ، مرثیے کو غیر حقیقی ماحول کا ترجمان، قصیدے کو لفاظی اور غزل کو نیم وحشی صنف سخن کہا ہے۔ اکثر سوال پوچھا جاتا ہے غزل نیم وحشی صنف سخن ہے، کس کا قول ہے؟ کلیم الدین احمد کا ہے۔ تنقید کوئی کھیل نہیں ہے جسے ہر شخص بآسانی کھیل سکے، یہ فن ہے، ایک صناعی ہے، یہ قول بھی کلیم الدین احمد کا ہے۔ اصل دشواری یہ ہے کہ اردو میں تنقید سے مراد تعریف ہے، تقریر اور کبھی کبھی نری تنقید اور بیجا نکتہ چینی ہے، یہ قول بھی کلیم الدین احمد کا ہے۔ بہت سارے ان کے اقوال ہیں، ویڈیو لمبی ہو جائے گی، آگے بڑھتے ہیں۔ ادبی سماجیات، یہ کس کی کتاب ہے؟ محمد حسن کی ہے۔ دیکھیے محمد حسن جو ہیں یہ بحیثیت ڈرامہ نگار بھی کافی زیادہ مشہور ہیں۔ ان کا ڈرامہ ضحاک، اس سے اکثر امتحانوں میں سوال آتا ہے۔ اب چونکہ محمد حسن سے سوال آ گیا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ محمد حسن کی کچھ اہم تصانیف آپ کو بتا دوں۔ ادبی سماجیات کے علاوہ ادبی تنقید، شعر نو، عرض ہنر، دلی میں اردو شاعری کا فکری و تہذیبی پس منظر، شناسہ چہرے، معاصر ادب کے پیشرو، ہندوستانی شاعری، ہندی ادب کی تاریخ، حیاتی تنقید، ادبیات شناسی، سماجیاتی تنقید۔ ادبی سماجیات کے علاوہ سماجیاتی تنقید بھی ان کی کتاب ہے۔ مشرق و مغرب کے تنقیدی تصورات اور اردو ادب میں رومانوی تحریک، یہ سب ان کی تنقیدی تصانیف تھی۔ ڈرامے بھی انہوں نے بہت سارے لکھے، پیسہ اور پرچھائیں، سرخ پردے، سونے کی زنجیریں، نقش فریادی، اکبر اعظم، فٹ پاتھ کے شہزادے، گوشہ عافیت، شکست، مور پنکھی، کوہرے کا چاند، تماشا اور تماشائی، اور ضحاک سب سے زیادہ مشہور ہے۔ بلا قافیہ نظم کو نظم معرہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نذیر اکبر آبادی کا اصل نام ولی محمد تھا، عوامی شاعر کی حیثیت سے یہ جانے جاتے ہیں۔ تضحیک روزگار کس قسم کا قصیدہ ہے؟ ہجویہ قصیدہ ہے، گھوڑے کی ہجو میں سودا نے لکھا تھا۔ سودا کو ہجویہ قصیدے کا بانی کہا جاتا ہے۔ ذیل میں سے منٹو کے کس افسانے کا موضوع طوائف ہے؟ تو ممی کا ہے، ٹھیک ہے۔ ان تینوں کا موضوع طوائف نہیں ہے۔ طوائف پر مبنی ایک منٹو کا مشہور افسانہ کالی سلوار بھی ہے۔ ذیل میں سے ادبی نثر کا اولین نمونہ کون ہے؟ ادبی نثر کا اولین نمونہ سبرس ہے۔ 1045 ہجری بمطابق 1635 عیسوی میں ملا وجہی نے عبداللہ قطب شاہ کی فرمائش پر لکھا۔ یہ ایک تمثیلی داستان ہے۔ اردو تنقید کے ابتدائی نقوش ہمیں کہاں دیکھنے کو ملتے ہیں؟ تذکروں میں دیکھنے کو ملتے ہیں، اور اردو کا پہلا تذکرہ 1752 عیسوی میں میر تقی میر نے نکات الشعراء کے نام سے لکھا تھا۔ اردو کے پہلے ناقد کون ہیں؟ پہلے باقاعدہ نقاد مولانا الطاف حسین حالی ہیں۔ ان کی تنقیدی کتاب کا نام ہے مقدمہ شعر و شاعری، اور یہ کتاب 1893 عیسوی میں منظر عام پر آئی تھی۔ شعر العجم کس کی تصنیف ہے؟ شبلی نعمانی کی ہے، اور شعر العجم جو ہے وہ 5 جلدوں پر مشتمل ہے۔ چوتھی جلد میں ان کے تنقیدی نظریات، شبلی کے تنقیدی نظریات دیکھنے کو ملتے ہیں۔
और शेरुल अजम जो है वो फ़ारसी शायरी की तनकीद पर मुश्तमिल है। निकात शोरा क्या, अभी मैंने बताया था, मीर का तहरीर करदा तज़किरा है। 103 उर्दू शायरों का इसमें ज़िक्र है। इहाम गो शायर कौन नहीं है? फ़ायज़, ये इहाम गो शायर नहीं है। अदब को ज़िंदगी की तनकीद किसने कहा है? मैथ्यू अर्नाल्ड ने कहा है। अब देखिए, कुछ लोगों ने तनकीद की तारीफ़ की है, तो ये तनकीद की जो तारीफ़ है अक्सर पूछ ली जाती है। जैसे मैथ्यू अर्नाल्ड ने शायरी के लिए तनकीद हयात को लाजमी करार दिया है। अदब व शायरी को तनकीद हयात का नाम इन्होंने दिया है। और मैथ्यू अर्नाल्ड के नज़दीक शायरी का मकसद इखलाकी है, और मैथ्यू अर्नाल्ड शायरी को फ़लसफ़ा व मज़हब का बदल बताता है। लेकिन टी.एस. एलियट भी ऑप्शन में है। टी.एस. एलियट के भी अक़वाल अक्सर इम्तिहान में पूछे जाते हैं। तो टी.एस. एलियट का एक बहुत मशहूर कौल तनकीद की तारीफ़ में है, तो मैं आपको वो सुना देता हूँ। टी.एस. एलियट कहता है कि ज़िंदगी के लिए तनकीद उतना ही ज़रूरी है जितना कि सांस ज़रूरी है। ठीक है ना? आगे बढ़ें? जी हाँ, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 139। इश्तिराकी तनकीद में किन अमूर पर ज़्यादा जोर दिया जाता है? तो अदब और समाज पर। अदब और समाज ये किताब है। किसकी किताब है? आपको कमेंट में बताना है। हिंदुस्तान की 2 इल्हामी किताबें हैं, वेद मुक़द्दस और दीवान गालिब। अब्दुल रहमान बिजनौरी का कौल है, इनकी किताब का नाम है महासिने कलामे गालिब। दीवाने गालिब का हर मिसरा तारे रबाब नज़र आता है, ये कौल भी अब्दुल रहमान बिजनौरी का है। कलीमुद्दीन अहमद की तनकीदी किताब का नाम क्या है? अभी मैंने इनकी तनकीदी तसानीफ बताई थी। तनकीद की भूल भुलैया, अमली तनकीद, उर्दू तनकीद पर एक नज़र और उर्दू शायरी पर एक नज़र। हमारी शायरी के मुसन्निफ़ कौन है? मसूद हसन रिजवी अदीब हैं। ये हमारी शायरी जो किताब है हाल ही के मुकद्दमे शुरू शायरी के रद में लिखी गई थी। मसूद हसन रिजवी अदीब की दीगर तसानीफ़ में अनीसियात काफ़ी अहम है, लखनऊ का शाही स्टेज और लखनऊ का अवामी स्टेज काफ़ी अहम है। इन्होंने दीवान फ़ायज़ को मुरतब किया और फ़ायज़ दहलवी को शुमाली हिंद का पहला साहिब दीवान शायर तस्लीम किया है। क्वेश्चन नंबर 143। न्याज़ फ़तेहपुरी किस तरह के तनकीद निगार हैं? तो ये तअस्सुराती तनकीद से वाबस्ता थे न्याज़ फ़तेहपुरी। मौजूदा अहद के अहम नाक़िद जिनका ताल्लुक़ मध्य प्रदेश से, चूँकि ये जो क्वेश्चन पेपर है वो मध्य प्रदेश के इम्तिहान का है, मध्य प्रदेश के असिस्टेंट प्रोफेसर के इम्तिहान में पूछा गया है, इसलिए मध्य प्रदेश के कुछ सवाल आगे आएंगे तो उन्हें आपको झेलना होगा। अतीकुल्लाह ये मध्य प्रदेश के हैं। तहकीक और तनकीद क्या हैं? एक दूसरे के लिए लाजिम व मलजूम हैं। ठीक है। तहकीक का मुअल्लिम अव्वल, अभी मैंने तहकीक और तनकीद सब कुछ पढ़ा दिया है। तो तहकीक के मुअल्लिम अव्वल महमूद शीरानी हैं और अब्दुल वदूद जो हैं वो तहकीक के मुअल्लिम सानी हैं। वो क्या थे? एक मुहक्किक थे, आला दर्जा के मुहक्किक थे। ठीक है। इनमें से मुहक्किक कौन है? मुहक्किकीन की हमने पहचान करा दी थी। हनीफ नकवी मुहक्किक हैं। जिन मुहक्किकीन को हमने पढ़ा था 90, 91, क्लास नंबर 89 और 90 में, उनमें हमने दक्कन के मुहक्किकीन में शमसुल्लाह कादरी, काजी अब्दुल कादिर सरवरी, नसीरुद्दीन हाशमी, सैयदा जाफ़र और फिर काजी अब्दुल वदूद, मसूद हसन रिजवी अदीब, मसूद हुसैन ख़ां और रशीद हसन ख़ां, मौलवी अब्दुल हक, ज्ञानचंद जैन, इन सब लोगों को पढ़ा है। हनीफ नकवी भी मुहक्किक हैं। तहकीक का फ़न ये किताब किसकी है? देखो आ गया ना, ज्ञानचंद जैन की किताब है तहकीक का फ़न। ज्ञानचंद जैन की दीगर अहम तसानीफ़ हमने
کل ہی آپ کو بتایا تھا۔ کاشف الحقائق، اس کو بہارستان سخن یا بہار سخن بھی کہا جاتا ہے، امداد امام اثر کی کتاب ہے۔ اردو کے اہم محقق ان میں سے کون ہیں؟ دیکھو یہ تینوں جو ہیں، سغرا میدی، ذکیہ مشہدی اور قرۃ العین حیدری، یہ تینوں فکشن نگار ہیں۔ سیدہ جعفر یہ محقق ہیں، دکنیات ان کا موضوع ہے۔ ذیل میں اردو کا یورپی محقق گارسا دتاسی ہے۔ گارسا دتاسی نے آثار و سنادید کا فرانسیسی زبان میں ترجمہ کیا تھا۔ عود ہندی کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ عود ہندی اردو یا معلیٰ دونوں خطوط کا مجموعہ ہے، مرزا غالب کے۔ اگلا سوال، شمس الرحمن فاروقی بحیثیت ناقد مشہور ہیں۔ شمس الرحمن فاروقی کی اہم تصانیف میں چاہتا ہوں آپ کو بتا دوں۔ دیکھیے انہوں نے ایک کتاب لکھی افسانے کی حمایت میں۔ ان کی جو سب سے مشہور کتاب ہے جس پر ان کو سرسوتی سمان بھی ملا، اس کتاب کا نام ہے شعر شورانگیز، جو کہ انہوں نے میر تقی میر کی شاعری پر لکھی تھی۔ 4 جلدوں پہ وہ مشتمل ہے، اس سے اکثر سوال آتا ہے، تو وہ شمس الرحمن فاروقی کی اہم کتاب ہے۔ ان کی دیگر کتابوں میں لفظ و معنی، عروض آہنگ اور بیان، تنقیدی افکار، اثبات و نفی، تفہیم غالب، انداز گفتگو کیا ہے وغیرہ اہم ہیں۔ بہت ساری ان کی کتابیں ہیں، سارے بتانے لگ جائیں گے تو بہت زمانے لگ جائیں گے۔ خلیل الرحمن اعظمی کے مضامین کے مجموعے کا کیا نام ہے؟ تو مضامین نو ہے۔ ان کے ایک مجموعہ کا نام ہے وہ کاغذی پیرہن، ٹھیک ہے؟ خلیل الرحمن اعظمی کے شعری مجموعے کا نام ہے کاغذی پیرہن۔ پنجاب میں اردو کس کی کتاب ہے؟ محمود شیرانی کی۔ ہم نے وہ جو کلاس لی ہے چیپٹر وائز، جو کمپلیٹ کریش کورس ہے، جن لوگوں نے وہ سوال وہ کلاسز اٹینڈ کی ہوں گی نا، یہ سب سوال وہ لوگ اڑا دیتے ہوں گے، کہتے ہیں کہ اتنے آسان سوال آپ کرا رہے ہیں۔ یہ اتنے آسان بھی سوال نہیں ہیں، اسسٹنٹ پروفیسر کے امتحان میں پوچھے گئے سوال ہے، لیکن چونکہ آپ لوگوں نے ہماری وہ کلاس جو کمپلیٹ کریش کورس والی ہے اس کو اچھے سے دیکھا ہے، تو یہ سارے سوالات آپ کو آسان لگ رہے ہیں۔ ہندوستانی لسانیات کا خاکہ یہ کس کی کتاب ہے؟ تو یہ احتشام حسین کی کتاب ہے۔ اصل میں یہ جو کتاب ہے نا وہ جان بیمز کی کتاب ہے، اور اس کا اردو میں ترجمہ احتشام حسین نے کیا۔ اور اگر صرف آپ سے یہ پوچھ دے کہ ہندوستانی لسانیات کس کی کتاب ہے تو آپ کہیں گے محی الدین قادری زور کی کتاب ہے۔ اور شوکت سبزواری کی بھی ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے اردو لسانیات۔ اوکے، فرق سمجھ میں آیا نا؟ ہندوستانی لسانیات صرف اتنا پوچھے تو محی الدین قادری زور کی، اردو لسانیات پوچھے تو شوکت سبزواری کی، اور اگر ہندوستانی لسانیات کا خاکہ پوچھے تو احتشام حسین کی۔ احتشام حسین کی کتاب کون سی ہے؟ اردو کہانی ہے۔ اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں احتشام حسین کی، سنیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کون کون سی کتابیں ہیں۔ تنقیدی جائزے، تنقیدی حاشیے مجنوں گورکھپوری کی ہے۔ تنقیدی جائزے یہ جو ہے احتشام حسین کی، تنقیدی حاشیے مجنوں گورکھپوری کی ہے۔ تنقید اور عملی تنقید، ذوق ادب اور شعور، ادب اور سماج، میں نے اسی کلاس میں تھوڑی دیر پہلے پوچھا تھا ادب اور سماج کس کی تصنیف ہے، کمنٹ میں لکھو، تو احتشام حسین کی ہے۔ روایت اور بغاوت بھی احتشام حسین کی ہے۔ افکار و مسائل، اعتبار نظر، عکس اور آئینے، تنقیدی نظریات، اردو کی کہانی جو کہ آپ سے سوال میں پوچھا ہے وہ احتشام حسین کی ہے۔ اور اردو ادب کی تنقیدی تاریخ بھی احتشام حسین کی ہے۔ ویرانے کے نام سے احتشام حسین کے افسانوں کا مجموعہ ہے ساحل اور سمندر، احتشام حسین کے سفر نامے کا نام ہے۔ جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا، کریدتے ہو جو اب راکھ جستجو کیا ہے، کس کا شعر ہے؟ مرزا غالب کا ہے۔ دیکھ زنداں سے پرے رنگ چمن جوش بہار،
رقص کرتا ہے تو پھر پاؤں کی رقص کرنا ہے تو پھر پاؤں کی زنجیر نہ دیکھ، مجروح سلطان پوری کا قول۔ ارے وہ شعر ہے۔ کون جگر مراد آبادی کے ہم عصر تھے؟ تو ہم عصروں میں اصغر گونڈوی تھے، فانی بدایونی تھے اور یاسیہ گانا چنگیزی تھے، لیکن شاد عظیم آبادی یہ ہم عصر نہیں تھے، ان سے پہلے کے تھے۔ مرزا شوق لکھنوی کی مثنوی زہر عشق ہے۔ یہ ایک ایسی مثنوی ہے جس میں ما فوق الفطرت عناصر نہیں ہیں۔ جی ہاں، اس کے جو کردار زمین پر بسنے والے گوشت پوست کے انسان ہیں۔ مدیح خیر المرسلین یہ کس کا قصیدہ ہے؟ محسن کاکوری کا۔ اگر میں آپ سے اسی طرح سوال بدل کے یوں پوچھ دوں کہ سمت کاشی سے چلا جانب متھرا بادل، یہ والا قصیدہ کس کا ہے؟ تو محسن کاکوری کا ہے۔ اسی قصیدے کا نام ہے مدیح خیر المرسلین۔ نیچرل شاعری کا علم بردار کسے کہتے ہیں؟ تو الطاف حسین حالی کو، وہ جو 1874 عیسوی میں وہ جو موضوعات پہ مبنی جو مشاعرے شروع کرائے تھے محمد حسین آزاد اور الطاف حسین حالی وغیرہ نے، وہیں سے نیچرل شاعری شروع ہوئی تھی۔ شعری مجموعہ ہے تین رنگ، کس کا ہے؟ میرا جی کا ہے۔ بوستان خیال یہ میر محمد تقی خیال کی ہے، میر تقی میر کی نہیں ہے، محمد تقی خیال کی ہے۔ دیکھیے اس کا اردو میں کئی لوگوں نے ترجمہ کیا۔ سب سے پہلے عالم علی نے کیا، اور خواجہ امان دہلوی نے بھی اس کا ترجمہ کیا، جو کہ بہت مشہور ہے۔ ادے بھان ذیل میں سے کس کا کردار ہے؟ رانی کیت کی کہانی، جو انشاءاللہ خان شاہ کی کتاب ہے، اس کا کردار ہے۔ یہ ایسی کہانی جس میں ہندی چھٹ کسی اور بولی کا میل ہے نہ پٹ، یعنی اس میں خالص ہندوستانی زبان کا استعمال کیا گیا ہے۔ نذیر احمد کا پہلا ناول ہے میرۃ العروض، کب شائع ہوا؟ 1869 عیسوی میں۔ ان کے دیگر ناولوں میں توبۃ النصوح، بنات الناس، ابن الوقت، فسانہ مبتلا، ایامہ، رویائے صادقہ وغیرہ ہیں۔ گوہر مرزا کس ناول کا کردار ہے؟ تو یہ امراؤ جان ادا کا ہے۔ گوہر مرزا جو ہے وہ گلچین اول ہوتا ہے انارکلی کا، انارکلی کا نہیں جی، امراؤ جان کا۔ امراؤ جان کا بچپن کا نام کیا ہوتا ہے؟ نادرہ ہوتا ہے۔ جی نہیں، نادرہ تو نام ہوتا ہے انارکلی کا، تو اس کا کیا ہوتا ہے؟ امیرن نام ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ امراؤ جان کا بچپن کا نام امیرن ہوتا ہے۔ دیگر کرداروں میں دلاور خان جو کہ اس کو کڈنیپ کر لیتا ہے، پیر بخش جو دلاور خان کا دوست ہوتا ہے، اور خانم جان اور بسم اللہ، بوا حسینی، یہ سب کردار ہیں۔ آگ کے دریا کا عنوان کس شعر سے لیا گیا ہے؟ یہ عشق نہیں آساں بس اتنا سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے، جگر مراد آبادی کے شعر سے آگ کے دریا کا عنوان لیا گیا ہے۔ اور آگ کے دریا ناول میں 2500 سالہ ہندوستانی تاریخ مبنی ہے، یہ ناول 1959 میں یہ منظر عام پر آیا، اور اس ناول کے ابتدا میں ٹی ایس ایلیٹ کی نظم بھی ہے۔ کون سا کردار آگ کے دریا کا نہیں ہے؟ گوتم اور چمپا اور کمال یہ تینوں کردار آگ کے دریا کے ہیں۔ نعیم یہ کردار جو ہے وہ توبۃ النصوح نذیر احمد کے ناول کا ہے۔ ہم وحشی ہیں یہ افسانوی مجموعہ بھی ہے اور افسانہ بھی ہے، کرشن چندر کا ہے۔ فسادات پہ موضوع یہ افسانوی مجموعے ہیں۔ کون سا افسانہ عصمت چغتائی کا ہے؟ تو پردے کے پیچھے عصمت چغتائی کا ہے۔ چوتھی کا جوڑا، دو ہاتھ وغیرہ عصمت چغتائی کے ہیں۔ لحاف بہت کنٹروورسیل ان کا افسانہ ہے۔ گزرا ہوا زمانہ یہ مضمون سر سید احمد خان کا ہے۔ شہرت عام بقائے دوام کا دربار یہ بھی مضمون محمد حسین آزاد کا ہے۔ نیرنگ خیال ان کے انشائیوں کے مجموعے یا پھر مضامین کا مجموعہ کہہ لیجیے، اس میں شامل ہے۔ مٹی کا تیل یہ انشائیہ ہے، سی پارے دل میں شامل ہے، اور سی پارے دل خواجہ حسن نظامی کا ہے۔ کون سی تخلیق پطرس بخاری کی ہے؟ سنیما کا عشق پطرس بخاری کی ہے۔ کتے بھی پطرس بخاری کی ہے۔ سویرے جو آنکھ میری کھلی یہ بھی پطرس بخاری کا ہے۔ لاہور کا جغرافیہ بھی ہے۔ کون سی تصنیف؟ جیلانی بانو کی ہے۔ ایوان غزل یہ داستان ہے جیلانی بانو کی۔ اس کے علاوہ جیلانی بانو کی ایک اور
تصنیف ہے غزل، وہ ہے داستان ہے، اس کا نام ہے بارش سنگ، ٹھیک ہے۔ ایوان غزل کا موضوع جو ہے وہ حیدرآباد کا تاریخی زوال ہے۔ مجاز کی نظم ان میں سے کون سی ہے؟ آوارہ ہے۔ رات اور ریل بھی مجاز کی ایک نظم ہے۔ نظم گرلز کالج کی لاری، یہ کس کی نظم ہے؟ جانثار اختر کی ہے۔ کون سی نظم علی سردار جعفری کی ہے؟ نئی دنیا کو سلام، علی سردار جعفری کی نظم ہے۔ حسن کوزہ گر، یہ کس کی نظم ہے؟ نون میم راشد کی ہے۔ مخدوم کی ان میں سے نظم کون سی ہے؟ چاند تاروں کا بن ہے مخدوم کی نظم۔ انقلاب بھی مخدوم کی ایک اہم نظم ہے۔ سریلے بول، یہ شعری مجموعہ کس کا؟ محمد عظمت اللہ کا شعری مجموعہ ہے سریلے بول۔ انجمن حمایت اسلام کب قائم ہوئی؟ 1884 عیسوی میں۔ اقبال کی تفہیم کے سلسلے میں لکھی گئی کتاب روح اقبال۔ ایک دن میں کلاس لے رہا تھا تو یوسف حسین خاں کا نام آیا تھا، میں اقبالیات پہ مبنی کتابیں بتا رہا تھا، تو یوسف حسین خاں کی کون سی کتاب ہے اقبالیات سے متعلق میرا ذہن کام نہیں کر رہا تھا، میرا ذہن یہی ڈھونڈ رہا تھا، روح اقبال۔ اگر آپ لوگوں کو وہ بات یاد ہو، آخر میں نے آپ کو کہا تھا کہ چلو کمنٹ میں بتا دو آپ، تو آپ نے بتایا ہوگا روح اقبال یوسف حسین خاں کی تصنیف ہے۔ اقبال کو سر کا خطاب کب ملا؟ 1923 عیسوی میں، ٹھیک ہے۔ 2004 میں اقبال کی کس نظم کی تخلیق کی 100 سال مکمل ہوئی؟ دیکھیے علامہ اقبال کا شعری مجموعہ ہے باغ درا، 1924 میں شائع ہوا، ٹھیک ہے۔ اور باغ درا کا 100 سال مکمل ہوا تھا کب؟ 2024 میں۔ لیکن ترانہ ہندی کا 100 سال سن 2004 میں مکمل ہوا ہے۔ ترانہ ہندی وہی سارے جہاں سے اچھا۔ اقبال کی تصنیف ہے اسرار خودی، اس کا انگریزی میں ترجمہ کس نے کیا تھا؟ R.A. نکلسن نے کیا تھا۔ اقبال کے شعری مجموعہ ضرب کلیم کے تیسرے حصے کا عنوان کیا ہے؟ عورت ہے۔ ضرب کلیم یہ علامہ اقبال کا تیسرا شعری مجموعہ ہے۔ پہلا بال جبریل، پہلا باغ درا، دوسرا بال جبریل، تیسرا ضرب کلیم اور چوتھا ارمغان حجاز تھا۔ جنہیں ذوق تماشا وہ تو رخصت ہو گئے، لے کے اب تو وعدہ دیدار عام آیا تو کیا؟ یہ شعر اس طرح سے مکمل ہوگا۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں، عشق عقل میں تماشا لب بامدی۔ ابھی یہ علامہ اقبال کے شعر میں صنعت تلمیح ہے۔ علامہ اقبال کی نظم شمع اور شاعر کو باغ درا کا دل کس نے قرار دیا؟ عبد القادر سروری نے۔ اٹلی کے مشہور شاعر دانتے کی شعری تصنیف ڈیوائن کامیڈی کے جواب میں کون سی کتاب علامہ اقبال نے لکھی تھی؟ جاوید نامہ لکھی تھی۔ اردو نثر میں علامہ اقبال کی پہلی باقاعدہ تصنیف کون سی ہے؟ علم الاقتصاد ہے۔ اقبال کے کس شعر پر مرزا ارشد نوگانوی نے بے ساختہ واہ واہ کی تھی اور بول اٹھے تھے میاں اقبال اس عمر میں اور یہ شعر کیا ہے؟ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، قطرے جو تھے میرے ان کے انفعال کے، قطرے جو تھے میرے کے انفعال کے۔ شیخ عبد القادر نے باغ درا کی شاعری کو کتنے ادوار میں تقسیم کیا؟ 3 ادوار میں تقسیم کیا۔ روح سلطانی رہے باقی تو پھر کیا اضطراب ہے، مگر کیا اس یہودی کی شرارت کا جواب؟ وہ کلیم بے تجلی وہ مسیح بے صلیب، نیست پیغمبر لیکن در بغل دارد کتاب۔ علامہ اقبال نے ان اشعار میں کلیم بے تجلی اور مسیح بے صلیب کسے کہا ہے؟ کارل مارکس کو کہا ہے۔ مثنوی اسرار خودی کے پہلے ایڈیشن میں اقبال نے کس ایران کے شاعر پر تنقید کی ہے؟ حافظ شیرازی پہ۔ آخری سوال، اس کے بعد 100 سوال آپ کے مکمل۔ اگر ہوتا وہ مجذوب فرنگی اس زمانے میں تو اقبال بھی اس کو سمجھتا، مقام کبریا کیا ہے؟ یہ نیتشے کے بارے میں یہ قول ہے، یہ شعر ہے۔ مجذوب فرنگی علامہ اقبال نے نیتشے کو کہا ہے، ٹھیک ہے۔ 100 سوال ہم نے کرا دیے۔
पिछली 2 क्लासेज में 100 सवाल कराए थे, ठीक है। इस तरह से टोटल 300 सवाल हो गए, जिसमें हमने ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दिया है। अगर आप चाहते हैं कि डिटेल एक्सप्लेनेशन में पढ़ाएं तो फिर सवालों की तादाद घट जाएगी, 30 से 40 हो जाएगी, और फिर आधा घंटा तक क्लास चलेगी। अगर आपको ये तरीका पसंद है तो बताइए, वरना डिटेल एक्सप्लेनेशन भी हम कर सकते हैं। ख़त्म करते हैं क्लास को, मिलेंगे इंशाल्लाह अगली क्लास में।